सर ऑपोजिशन ग्रैंड अलायंस बहुत देर से बना तो हुआ है, लेकिन कोई ख़ास इस अलायंस की जद्दोजहद सामने आ नहीं रही, और मौलाना फजल रहमान भी कुछ ख़ास आपके साथ सीरियस नज़र नहीं आ रहे मुज़ाकरात पर। देखिए, हमारी बातचीत उनसे सबसे जारी है, लेकिन हम ये समझते हैं कि अगर ये ग्रैंड अपोजिशन अलायंस हो तो वो ज़्यादा बेहतर है, जिसमें मौलाना है, जिसमें TLP है, जिसमें आप जमात इस्लामी है, हम इनको दावत में हैं और ये अपने तय तो अपनी एक्टिविटीज़ कर रहे हैं, लेकिन अगर जॉइंटली करेंगे तो उसका इम्पैक्ट ज़्यादा बेहतर आएगा। लेकिन इंशाअल्लाह ताला हम अपने तय भी हम PTI और जो हमारा तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान है, हम उनके साथ मिलकर कर रहे हैं और इंशाअल्लाह ताला बेहतर होगा। तो सर दूसरी जानिब जो सहाफ़ी करन थापड़ से राब्ते हैं रऊफ़ हसन साहब के, उस पर हुकूमत उन्हें मुल्क दुश्मनी करार दे रही है। आप क्या समझते हैं, क्या आपके इल्म में है कि क्यों वो भारतीय सहाफ़ियों से राब्ते में थे, और इसी तरह आपके सोशल मीडिया से मुंसलिक कारकुन अहमद जंजुआ पर भी इसी तरह का इल्ज़ाम लगाया जा रहा है? देखें, ये बहुत बेशरम लोग हैं, इनको शर्म नहीं आती कि एक सेक्रेटरी इतलात है, अगर किसी सहाफ़ी से उनका राब्ता है तो कौन सी इतनी बड़ी क़यामत आ गई है। मुझे बता दें कि आप बीइंग ए जर्नलिस्ट, आप किसी सहाफ़ी से बात कर लो तो आप एंटी स्टेट हो गई हैं। क्या पूरी दुनिया में आप एक ग्लोबल विलेज है, सहाफ़ी हमारा इंटरव्यू करते हैं, वहाँ के सहाफ़ी हमारे लोगों का इंटरव्यू करते हैं, हमारे दोस्त उनका सहाफ़ियों का इंटरव्यू करते हैं, तो आप किसी एक बंदे का जो उनके साथ अगर आप किसी भी हवाले से आप एक राब्ता है आपका, या वो आपसे राब्ता करते हैं या आप करते हैं, जो सेक्रेटरी इत्तलात का काम क्या होता है अपना मौक़िफ़ देना, तो इसमें कौन सी एंटी स्टेट एक्टिविटी हो गई है और कौन सा ऐसा काम है जो वो किसी सलामती कौंसल के सरबराह बैठे हुए थे जो उन्होंने राज फाश कर दिया। तो यार खुदा के लिए आप अपने मुल्क को कहाँ लेके जाना चाह रहे हैं? आप बता दें कि अगर आपने किसी सहाफ़ी से बात कर ली, कोई आम आदमी ने किसी सहाफ़ी से बात कर ली, तो वो जुर्म हो गया, वो उसकी ड्यूटी है, वो एक सेक्रेटरी इत्तलात हैं। आप उनकी जिम्मेदारियों को आप इन पागलों को ये समझ नहीं आ रही कि हम किस तरह इनके ऊपर अटैक करें। इस तरह की छोटी हरकतों में ये उतर गए हैं कि कल इसका मतलब है कि हमारे पास तो पाकिस्तान बार काउंसिल का मैं मेंबर रहा हूँ, चेयरमैन रहा हूँ, मैं इस्लामाबाद बार काउंसिल का मेंबर और चेयरमैन रहा हूँ, तो भाई मैं हाईकोर्ट बार का सदर रहा हूँ, हमारे पास तो उनके कई लीगल एक फर्टर्निटी के लोग हमारे पास मेहमान आते थे, हम उनके पास गए हैं और हर साल हमारा प्रोग्राम जाते हैं। मैं तो एक दफ़ा गया हूँ। तो क्या हम एंटी स्टेट हो गए हैं? हम अपने मुल्क की हिफाजतों को हमने क्या दरवाजे बंद कर दिए हैं? हम अपनी बात किसी के सामने नहीं रख सकते? ये छोटी सोच इनको कहें ख़त्म करें, अपने मुल्क को आगे लेके जाएं, आप अपना मौक़िफ़ रखें पूरी दुनिया के सामने। खुदा के लिए आप अपने आप को किस तरह के, मतलब है कि ये डफर्स जो है ना, डफर्स उन्होंने इस मुल्क के ऊपर काबिज हो गए हैं, और वो जो डाकू बन के इन्होंने डाकाजनी के जरिए 17 सीटों के साथ आकर के इक़्तिदार में आ गए हैं। इनकी सोच ही खत्म हो गई है, इनको परवाह ही नहीं है, ये कठपुतलियों की तरह नाच रहे हैं, जो इनको कहा जाता है वो बोल देते हैं। इनकी ना अपनी सोच है, ना इनकी कोई अथॉरिटी है, और ना ही इनकी कोई ये सोच है कि हमने मुल्क को आगे लेके जाना है। सर जिनको पार्टी से निकाला गया उनकी वापसी हो चुकी है। आतिफ खान ने भी आज बानी PTI से मुलाकात की, गिले शिकवे ख़त्म किए। वैसे तो वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर को खुद बानी PTI ने वज़ीर आला बनाया था, तो क्या अब वो मौजूद रहेंगे? और ये जो आप लोगों के अंदरूनी इख्तलाफात हैं, ये ख़त्म हो गए हैं? इख्तियारात की ज़िद और जंग ख़त्म हो चुकी? देखिए, आतिफ खान को पार्टी से तो नहीं निकाला था, पार्टी में तो वो थे और हैं भी, तो लिहाजा मेरा नहीं ख्याल कि किसी ऐसे बंदे को सिवाय एक शख्स को हमने पार्टी से निकाला था, बाकी तो किसी को नहीं निकाला। बाकी पार्टी के अंदर छोटी मोटी बातें कहाँ नहीं होती, तो ये हुआ करती हैं, होती हैं, उसके ऊपर इतराज़ात भी हो सकते हैं। इतनी बड़ी पॉलिटिकल पार्टी है, उनके दरमियान होने वाले किसी गवर्नर के इशू पे अगर कोई प्रॉब्लम हुआ है तो इट डज नॉट मीन कि इख्तलाफ हो गया है पार्टी के अंदर। मेरा ख्याल है कि पार्टी मुत्तहद है, पार्टी का एक नज़रिया है, वो इमरान खान के विजन के साथ खड़े हुए हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी है, और लोग हम सब इमरान खान के सिपाही हैं और उनके एक फॉलोअर्स हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे दरमियान किसी किस्म का कोई इख्तलाफ नहीं है। सर ये तासुर के फैज़ हमीद की गिरफ्तारी के बाद PTI जो है वो नफसियाती दबाव में चली गई है और लोग इस्तीफे दे रहे हैं, इसमें कितनी सदाकत है? ऐसी कोई बात नहीं है। उसके जनरल फैज़ के गिरफ्तारी के साथ इसका क्या ताल्लुक है? हमारा नहीं ख्याल कि उनके साथ कोई मामला है, या कभी पिछले 3 साल से आपके सामने वो तो रिटायर होकर घर बैठे हुए हैं। क्या हुआ है?
ہر کسی کو اپنی پارٹی چل رہی ہے، بہت سارے بڑے بڑے لوگ آئے تھے چلے گئے ہیں، کنگز پارٹیاں بنائی گئی، لوگوں کو اغوا کیا گیا، تشدد کیا گیا، فائلیں دکھائیں گی، پتہ نہیں کیا کیا نہیں ہوا. تو اگر اس وقت کچھ نہیں ہوا تو آج کیا ہے، اور ان کا آنے یا جانے کا کیا امپیکٹ ہے؟ تو ایسا کوئی ایسی بات نہیں ہے، یہ سب جھوٹ ہے. بالکل صحیح. اور آج بانی پی ٹی آئی نے یہ بھی کہا کہ فیض حمید کو وعدہ معاف گواہ بنا سکیں تاکہ ان کو ملٹری کورٹس میں لے کے جایا جا سکے. کیا آپ لوگوں کو لگتا ہے کہ ایسی کوئی خبر تھی یا صرف یہ محض ایک بیانیے تک بات ہے؟ دیکھیں ایسی کوئی بات نہیں ہے. ایک ان کو ایک شک تو ہے، اور یہ شکوک و شبہات اس لیے ہیں، یہ کوئی ہماری وجہ سے نہیں ہے، وہ ان کے کرتوتوں کی وجہ سے ہیں. وہ اس لیے شکوک و شبہات ہیں کہ دیکھیں ان کے ہمارے خلاف جو بھی مقدمات خان صاحب خلاف بنائے گئے تھے، آج سارے مقدمات ایک ایک کر کے ختم ہو گئے. مقدمات تو کوئی باقی نہیں رہا، کوئی ٹھوس مقدمہ نہیں ہے. اور ماضی میں بھی یہ یہی کرتے رہے ہیں کہ ہمارے لوگوں کو اٹھاتے رہے اور ان کو وعدہ معاف گواہ بناتے رہے. اعظم خان کی مثال آپ کے سامنے ہی ہے. لیکن اس سارے کچھ کے باوجود آپ نے دیکھا کہ اس کا کیا امپیکٹ آیا. سائفر میں ان کو وعدہ معاف گواہ بنایا، القادر ٹرسٹ میں بنایا. لیکن یہ چیزیں کرتے رہے ہیں ماضی میں، اس لیے ایک گیس ہے خان صاحب کا، چونکہ اور تو کوئی مقدمہ ہے نہیں ہے، تو لہٰذا یہ ان کو کسی نہ کسی لحاظ سے جیل میں رکھنے کا بہانہ ان کے پاس بن سکتا ہے، جس کے لیے وہ ایفرٹس کر سکتے ہیں. باقی اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے. سر، ایک جانب پی ٹی آئی چاہتی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات ہو جائیں، لیکن اور اس کو ملکی مفاد میں بھی بتاتی ہے، لیکن دوسری جانب چیف جسٹس پر بار بار تنقید اور ان کو یہ کہنا کہ آپ پی ٹی آئی کی کیسز سے دور رہیں. آپ کو نہیں لگتا یہ ڈبل پالیسی ہے؟ کیونکہ ہے تو وہ بھی ایک ہمارا سپریم ادارہ اور ملک کے اداروں سے تو میل جول رکھنا چاہیے. یا قانون کی نظر میں ایک لیگل ایک ٹرمینالوجی ہے کہ اگر کوئی شخص تعصب رکھتا ہے، پریجوڈس مائنڈ رکھتا ہے، تو آپ اس کے خلاف ایک درخواست دے سکتے ہیں اور ریکیوزل کی اپلیکیشن وہ عام طور پر ایکسیپٹ ہوتی ہے. دوسری بات جہاں تک اس بات کا تعلق ہے کہ ہم کس سے بات کرنا چاہتے ہیں، ہم ان کو سمجھانا چاہتے ہیں کہ بھائی آپ آئین اور قانون کی پاسداری کریں، آپ قانون کے مطابق چلیں. اور دوسرا، ان کٹ پتلیوں کو کس نے مسلط کیا ہے؟ انہوں نے مسلط کیا ہے. ان کے پاس کیا اختیار و اقتدار ہے؟ تو ہم نے ان کو یہ نہیں کہا ہے کہ آپ آئیں جی ہمیں اقتدار میں لے آئیں. ہم ان کو کہتے ہیں کہ آپ آئین اور قانون کو چلنے دو، نظام انصاف کو چلنے دو، جمہوریت کو تماشا مت بناؤ. 25 کروڑ عوام کے حقوق ہیں، حق کی حکمرانی عوام کا ہے، آپ کا نہیں ہے. آپ اس ایک ادارے کے، آپ ایک ڈپارٹمنٹ ہے اور آپ اپنے ڈومین میں رہیں. آپ آئین اور قانون کے مطابق چلیں اور اس ملک کو چلنے دیں. نہیں کریں گے تو اس ملک کی تباہی ہم نے ماضی میں بھی دیکھی ہے، اور آج جو معاشی دہشت گردی ہو رہی ہے آج آپ کے سامنے، ان پی ٹی ایم کی حکومت والوں نے آج آدھی آبادی کو آپ سطح غربت کی لکیر سے نیچے لے گئے ہیں. اور آگے جو کچھ ہو رہا ہے، فیکٹریاں بند ہو رہی ہیں، تباہ و برباد ہو گئے ہیں، بل لوگ دے نہیں سکتے ہیں، عام آدمی کا جینا محال ہو گیا ہے. تو اس طریقے سے تو آپ ملک کو آگے نہیں لے جا سکتے، ملک کو آپ پیچھے لے کے جا رہے ہیں. ایس آئی ایف سی بنائی تھی، کیا ہوا؟ آج آپ کے پاس ایک ٹکے کی انویسٹمنٹ نہیں آئی. آپ بجائے آگے بڑھنے کے آپ پیچھے آ رہے ہیں. صحیح. آپ نے 16 روپے کے بجلی کے یونٹ کو 100 روپے پہ پہنچا دیا. اس طریقے سے تو نہ کوئی فیکٹری لگے گی، نہ ملک چلے گا، نہ کوئی ترقی ہوگی.